to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. आज की वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर है और वो टॉपिक ये है कि वो सात ऐसे काम, वो सात ऐसी रोजमर्रा की आदतें जो कि आपकी जवानी को खा जाते हैं। हम बहुत सी आदतें हमारी ऐसी होती हैं कि हम नादानिस्ता तौर पर उनको अपनाए हुए होते हैं और हम उनके कॉन्सिक्वेंसेस या उनसे होने वाले नुकसान का अंदाजा ही हमें नहीं होता। तो आज की वीडियो की जानिब बढ़ने तो चलिए अपने आज के टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं कि सात ऐसी आदत जो कि आपकी जवानी को खा जाते हैं। और ये आदत दोस्तों एक इंटरनेशनल जरीदे डाइजेस्ट में छाया हुई और एक जदीद तहकीक में इनका इंकशाफ किया गया और साइंसदानों का कहना है कि ये सात आदतें आपको जल्द ही और मुस्तकिल तौर पर बूढ़ा कर देती हैं और अगर इनको ना छोड़ा जाए तो आप रिकवर नहीं हो सकते। नंबर एक, ज्यादा टीवी देखना। साइंसदानों का ख्याल है कि जो हजरात ज्यादा टीवी देखते हैं, टीवी शोज को ज्यादा वक्त देते हैं, उनका दिमाग सिर्फ यकसुई के साथ एक ही जानिब मसरूफ रहता है और उनका जिस्म इनएक्टिव रहता है। तो इस हवाले से उनके दिमाग पर जो बोझ पड़ता है वो उनके पूरे जिस्म को लाचार बनाकर रख देता है और ऐसे लोग बहुत जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। और इस बारे में साइंसदानों का ख्याल है कि इंसान को ज्यादा टीवी नहीं देखना चाहिए और एक इंतहाई मोतदल तरीके से टीवी की नशरियात को देखना चाहिए। नंबर दो, डिप्राइविंग योर सेल्फ फ्रॉम स्लीप। इसका मतलब है कि अपने आप को नींद से रोकना, अपने आप को नींद से रोकना, यानी कि वो सूरत हाल के जब हमें बहुत ज्यादा नींद आई होती है लेकिन हम काम के बोझ की वजह से, काम के बर्डन की वजह से हम नींद नहीं लेते। हम कहते हैं चलें दो घंटे बाद सोएंगे, चलें तीन घंटे बाद सोएंगे, बस ये काम करके सोएंगे। ये फेल आपकी उम्र को, आपकी जवानी को खा जाता है और आपकी सेहत पर इसके जितने बुरे असरात पड़ते हैं वो आप शायद नहीं मालूम। जैसे ही आपको नींद महसूस हो आपको बिल्कुल सो जाना चाहिए और ये आदत के नींद को डिले करना, नींद को वक्त पर न लेना आपकी उम्र को खा जाती है और आपके जिस्म को लाचार बना देती है। और आप जब बुढ़ापे में पहुंच जाते हैं तो आप इंतहाई सुस्त हो जाते हैं, इंतहाई सुस्त हो जाते हैं, यहाँ तक के आप कोई काम करने के लायक नहीं रहते। नंबर चार, दोस्तों दिन और रात में ज्यादा देर फारिग बैठे रहना आपको जल्द बुढ़ापे की जानिब ले जाता है। फारिग बैठे रहने से मुराद यही होता है कि आप फिजिकल एक्सरसाइजेस नहीं करते, आप उठ के चलते फिरते नहीं, वॉक नहीं करते। ये काम अगर आप करते हैं तो फौरन तर्क कर दीजिए। दिन में उठकर चहलकदमी कीजिए, वॉक कीजिए। मॉर्निंग वॉक आपकी सेहत के लिए बहुत जरूरी है, खासतौर पर वो लोग जो कि 30 से 40 साल की उम्र के दरमियान हैं या 30 से 50 साल की उम्र के दरमियान हैं। तहकीकात कहती हैं कि उन्हें हर हफ्ते में 150 मिनट जरूर चलना चाहिए, यानी कि इतनी वॉक उनके लिए बेहद जरूरी है ताकि उनकी सेहत बरकरार रहे। नंबर पाँच, दोस्तों पुरानी यादों को याद करना और उन पर परेशान होना। ये फेल आपको नादानिस्ता तौर पर आपकी जवानी को खाया जाता है और आपको अंदर ही अंदर घायल किया जाता है। बहुत से लोग नहीं जानते कि आखिर वो अपनी सेहत के साथ कैसा जुल्म कर रहे हैं। ये छोटी सी आदत हम बहुत से लोगों को होती है, हम अक्सर ही अक्सर बैठे हुए फारिग औकात में पुरानी यादों, पुरानी परेशानियों या माजी के हसीन लम्हात को याद करके उस पर बाज़ औकात खुश होते हैं, बाज़ औकात परेशान होते हैं। तो ऐसा कोई भी लम्हा जो कि आपको माजी में परेशान किया हो, जिसने या ऐसी कोई बुरी याद हो, उसको बिल्कुल याद मत कीजिए, बल्कि हमेशा हसीन यादों को याद कीजिए और माजी पर नजर रखने की बजाय आइंदा मुस्तकबिल पर नजर रखिए और अपने हाल पर नजर रखिए। ज्यादा नजर अपने हाल पर रखिए तभी आप अपने मुस्तकबिल को अच्छा, बेहतर बना सकते हैं और खुशहाल जिंदगी गुजार सकते हैं। तो पुरानी बुरी यादों को छोड़ दीजिए। दोस्तों नंबर छह, कि अपने आप को अपनी मेडिटेशन करना। मेडिटेशन क्या होती है कि अपने आप को रिलैक्स करना, अपने जहन को थोड़े वक्त के लिए रिलैक्स कर देना, हर तरह की परेशानी से को छोड़ देना। अगर आप ऐसा नहीं करते सारा दिन में, यानी कि अगर आपने सारा दिन अपने जहन को किसी न किसी काम में उलझाए ही रखते हैं, कोई ना कोई परेशानी, कोई ना कोई टेंशन हमेशा आपके जहन में रहती है, तो बिल्कुल आपकी उम्र बहुत तेजी से घटती है, यानी आप जवानी से बुढ़ापे में बहुत तेजी से दाखिल हो जाते हैं। और इसको अगर आसान अल्फाज में कहा जाए
کہ سارا دن اپنے ذہن کو مشغول رکھنا یا سارا دن پریشانیوں میں ہی مشغول رہنا اور اپنے ذہن کو سکون نہ دینا آپ کی جوانی کو کھا جاتا ہے تو بالکل یہ غلط نہیں ہوگا. نمبر 7, یہ بہت کامن عادت ہے, ہم میں سے بہت سارے لوگ اس کو اپناتے ہیں, کرتے ہیں, نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو کرتے ہیں. دین اسلام میں بھی بعض جگہ پر اس کی ممانعت آئی ہے کہ انسان کو الٹے نہیں سونا چاہیے, یعنی کہ پیٹ کے بل سونے سے انسان کی عمر گھٹتی ہے اور آپ کے جسم پر, آپ کے میٹابولزم پر انتہائی برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. نہ صرف الٹے سونے پر بلکہ بائیں بازو پر یعنی الٹے ہاتھ لیٹنے پر بھی آپ کے جسم, آپ کے مختلف آرگنز کے اوپر انتہائی برے اثرات مرتب ہوتے ہیں, آپ کو سانس کی بیماریاں ہو سکتی ہیں. تو الٹے مت سوئیے, کوشش کیجئے کہ ہمیشہ سیدھے سوئیں. اگر الٹا سونے کی عادت آپ کو ہے اور بہت زیادہ ہے تو آپ کو وارن کرتے چلتے ہیں کہ تحقیقات کے مطابق آپ کی عمر, آپ کی جوانی میں کمی آ رہی ہے اور آپ بہت تیزی سے جوانی کی زندگی سے بڑھاپے کی زندگی میں داخل ہو جائیں گے اور یہ عادت, یہ ہولناک عادت آپ کی جوانی کو کھا جائے گی. اس کے علاوہ مزید کچھ باتیں ہیں جو کہ بہت اہم ہیں. یہ 7 عادات آپ کو آج بتائی گئی ہیں کہ جو آپ کی جوانی کو کھا جاتی ہیں. اس کے علاوہ کچھ دیگر باتیں, کچھ دیگر عادات بھی ہیں, جیسا کہ فارغ اوقات میں بیٹھے رہنا, جیسا کہ لڑائی جھگڑا کرنا. تحقیقات کے مطابق جو شخص ہر وقت جھگڑتے رہتے ہیں, ہر وقت غصے میں رہتے ہیں ان کی عمر میں بھی کمی ہوتی ہے اور ان کی بھی جوانی سے بڑھاپے میں وہ زیادہ تیزی سے داخل ہوتے ہیں. غصہ بھی در حقیقت آپ کو مینٹلی اپسٹ کرتا ہے, آپ کے ذہن کے خلیات, آپ کے ذہن کے سیلس کے اوپر برا اثر ڈالتا ہے اور جو بہتر سوچیں, مثبت سوچوں کی جگہ ہوتی ہے, جو ان کا وقت ہوتا ہے وہ بھی آپ کا منفی سوچوں کے اندر گزر جاتا ہے. تو یہ کچھ عادات, کچھ باتیں, کچھ بہترین آپ کی صحت کے لیے بھی ہیں, آپ کی عمر کے لیے بھی ہیں. بہت سارے لوگ بار بار پوچھتے ہیں کہ ہمیں ایسی چیزیں بتائیں جن کو ہم کریں تو ہم ہشاش بشاش رہیں, ہم خوش رہیں, ہماری صحت پر اس کے اچھے اثرات مرتب ہوں. تو آج آپ کو بتا دی گئی ہیں یہ تمام چیزیں کہ یہی وہ چیزیں ہیں جن پر عمل کر کے یا جن کو ترک کر کے, یہ ویڈیو بنیادی طور پر ان 7 عادات کے متعلق ہے کہ جن کو آپ کو ترک کرنا ہے. تو آپ ان کو جب ترک کر دیں گے تو انشاءاللہ آپ کی صحت پر ایسے اثرات مرتب ہوں گے جو کہ بہت سی ادویات سے بھی مرتب نہیں ہوتے. اور یہ مکمل معلومات انٹرنیشنل جریدے ڈائجسٹ کے اندر شائع ہوئی ہیں اور ان کو مکمل وثوق کے ساتھ آپ تک پہنچایا جا رہا ہے. اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ یہ باتیں خود سے اپنی طرف سے بنا کر پیش کی جا رہی ہے. ہماری ویڈیوز کا بنیادی مقصد صرف اور صرف یہی ہوتا ہے کہ آپ تک معلومات کو بہم پہنچایا جائے, ان تمام سوالات کے جوابات دیے جائیں جو کہ آپ ہمارے سے چینل پر پوچھتے ہیں, ان کے جوابات کے ساتھ ان کا سلیوشن, ان کا بہترین سلیوشن ہم تلاش کر کے, اس پہ تحقیق کر کے آپ تک پہنچاتے ہیں. آپ کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ان سلیوشنز پر عمل کریں, ان ویڈیوز سے کچھ سیکھیں اور ان کو آگے پھیلانے کا بندوبست بھی کریں, اس کا ستیہ باپ بھی کریں. کیونکہ معزز سامعین اکرام, انسانیت کی خدمت کرنا اور علم کو پھیلانا ہر مسلمان مرد و مومن کا فرض ہے اور ہم سب لوگوں کو چاہیے کہ کوئی بھی اچھی بات اگر ہمیں معلوم پڑتی ہے تو اس کو آگے پہنچانے کا بندوبست کریں. اور جب تک ہم اس اچھی بات کا ہمیں جب تک خود فائدہ ہو جائے جب, تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم کسی اور کو بھی اس کا فائدہ پہنچائیں. اور وہ اسی صورت ہو سکتا ہے کہ جب ہم اس بات کو کسی اور فرد تک پہنچائیں. تو میرا خیال ہے نقطہ آپ کو سمجھ آ چکا.